आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। चीफ मिनिस्टर ने खुद कार टेस्टिंग स्टेशन का रखा संग बुनियाद। सड़क हादसे में जाया होने वाली कीमती जानों को बचाना है मकसद। उमर अब्दुल्ला का मीडिया से खिताब। रियासती दर्जे की बहाली से मुताल्लिक मरकज अपना वादा पूरा करे। कांग्रेस रुकन असम्बली आफ्ताब अहमद की मुख्तलिफ वफूद से मुलाकात। बरक़ी शरहों पर 20% सरमाए चार्ज की तजवीज़ पर अपनी पार्टी की शदीद तनकीद। हुकूमत और कश्मीर पावर डेवलपमेंट कारपोरेशन लिमिटेड ने तजवीज़ वापस लेने रियाज अहमद की अपील। जम्मू कश्मीर की झीलें सयाहों के लिए इंतहाई पुरकशिश। वादी की सयाहत में फरोग पर गवर्नर पंजाब गुलाब चंद कटारिया ने मसरत का किया इजहार। और अब खबर तफसील से। चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने आज खुदकार टेस्टिंग स्टेशन का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि इन सेंटर्स के क़याम का मकसद सड़क हादसात में ज़ाया होने वाली कीमती जानों को बचाना है। उन्होंने कहा कि इस तरह के 2 सेंटर्स कायम किए जा रहे हैं और उम्मीद है कि ये सिर्फ 6 माह में काम करना शुरू कर देंगे। हमारे सड़कों पे एक भी हादसा कम हो और एक भी कीमती जान हम बचा सकें तो मैं तो कहूँगा इस सेंटर का पूरा फायदा मिला है हमें। रोड एक्सीडेंट के वजह से बहुत सारे लोग अपनी कीमती जानें गंवा देते हैं और अक्सर बेशतर आपने देखा होगा जब एक्सीडेंट हो जाते हैं तो शिकायत ये आती है कि वो गाड़ी इस लायक ही नहीं थी कि वो गाड़ी सड़क पे हो। इसलिए 2 ऑटोमेटेड टेस्टिंग सेंटर्स, एक पामपोर वादी के लिए और एक नगरोटा जम्मू के लिए, फिलहाल इनके फाउंडेशन स्टोन लगे हैं। प्राइवेट पार्टी के साथ जो है एक PPP मॉडल पे ये दोनों किए जा रहे हैं और उम्मीद की जाती है कि 6 महीने के अंदर अंदर ये दोनों काम करना शुरू कर जाएंगी। इसके बाद गाड़ियों को टेस्ट करना जो है ये कंप्यूटर के जरिए होगा। जिसकी गाड़ी फेल हो जाती है वो गाड़ी फिर सड़क पे होगी नहीं। अब जैसे मैं अभी अपने काबिना के साथी और इनके अफसरों नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने श्रीनगर में पार्टी हेडक्वार्टर नवाज सुबह में मरकजी जोन के अहदेदारों और कानून साजों के साथ एक अहम मीटिंग की सदारत की। इजलास में अवामी राब्ता प्रोग्राम्स का जायजा लिया गया और पार्टी की कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाने के लिए तंजीमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फारूक अब्दुल्ला ने कैडर को निचली सतह पर मसरूफियत बढ़ाने और उभरते हुए चैलेंजेस से निपटने के लिए इज्तिमाई तौर पर काम करने की हिदायत दी। मातश्री वैष्णो देवी के ज़ेर एहतमाम मेडिकल कॉलेज में दाखिले का मामला दिन ब दिन तूल पकड़ रहा है। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी ने कहा कि तालीम के मामले में मजहब को बीच में नहीं लाना चाहिए। चौधरी ने कहा कि जिन 42 बच्चों का वहां दाखिला हुआ है वो उनकी काबिलियत की बिना पर हुआ। उन्होंने कहा कि आगारुल्लाह एक रुकन पार्लियामेंट है, इसलिए उन्हें सड़कों पर बयान देने के बजाय पार्लियामेंट में ये मसला उठाना चाहिए। बदकिस्मती है कि जहाँ तक बीजेपी के लोग इसको खामखा के इशू बना रहे हैं। माता वैष्णो देवी में चाहे बंदा बच्चा पढ़े, चाहे बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी में पढ़े, अब क्योंकि खित्ता पीर पचाल के अंदर बाबा गुलाम शाह के नाम पे बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी बनी है और जम्मू में माता वैष्णो देवी जी के चरणों में ये यूनिवर्सिटी बनी है। तो यहाँ ये नहीं कि कौन किस जात से है, कौन मजहब से है, ये देखना चाहिए कि कौन कितना काबिल है, काबिलियत के ऊपर, क्योंकि ये बच्चे नीट करके आए हैं और नीट जब कंपटीशन का कांग्रेस रुकन असम्बली चौधरी आफ्ताब अहमद खान ने कहा कि मरकजी हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर के लिए रियासत का दर्जा बहाल करने का वादा किया है, इसलिए यह वादा पूरा होना चाहिए। आफ्ताब अहमद खान ने कहा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी को ग्रॉस रूट लेवल पर मजबूत करने और जम्मू कश्मीर के लोगों की शिकायत और मुतालबात सुनने के लिए यूटी में मुसलसल आउटरीच कैंप्स का इनेकाद किया जा रहा है। जनूबी कश्मीर के पुलवामा जिले में इंचार्ज चौधरी आफ्ताब अहमद खान की क़यादत में पार्टी ने बार एसोसिएशन, ट्रेड एसोसिएशन, फ्रूट एसोसिएशन और जिले की कई सरकर्दा शख्सियात बशमूल कई वफूद से मुलाकात की।
ہم یہ امید کرتے ہیں کہ कार्यकर्ताओं में एक नया जोश है और एक उम्मीद है उन्हें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो आगे आने वाले समय में कश्मीर के, चाहे वो कश्मीर की स्टेटहुड की बात है, चाहे कश्मीर की समस्याओं की बात है, उसके उठाने की क्षमता रखती है और उनको जो है सही प्लेटफॉर्म पे उनको सुलझाने का भी काम करेगी। कांग्रेस के समय का अपनी पार्टी के सीनियर लीडर और डीडीसी देवसर रियाज अहमद ने नेशनल कॉन्फ्रेंस और कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड पर बिजली के बिलों पर 20% सरमाई सरचार्ज की तजवीज़ पर कड़ी तनकीद की और इल्ज़ाम लगाया कि बरसर इख्तिदार पार्टी इख्तिदार में आने के बाद आवाम को धोखा दे रही है। रियाज अहमद ने वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के इस इंतखाबी वादे की याद दिलाई जिसमें उन्होंने कहा था कि वो तमाम स्मार्ट मीटर जहलम में फेंक देंगे। उन्होंने कहा कि अब स्मार्ट मीटर तकरीबन हर घर में नस्ब है, जिससे गरीब खानदान सबसे ज़्यादा मुतासर हैं। रियाज अहमद ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की ज़ेर-ए-क़यादत हुकूमत को इस बात पर भी निशाना बनाया जिसे उन्होंने जम्मू में रहने जायदाद रखने वाले कश्मीरियों के लिए नई रुकावटें करार दिया। बदकिस्मती से आज 1660 रुपए और 1800 के आसपास पहुंचने वाला है और उसके बाद इन्होंने बोला 20% का और इजाफा करेंगे। मैं पूछना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, आपकी वसादत से, इस हुकूमत से कि आखिर आप करना क्या चाहते हो? कश्मीरी बात नहीं कर सकता, कश्मीरी बाहर नहीं जा सकता। जहां तक हम एलजी राज में जम्मू जाते थे तो हमें कोई पुलिस करे। कांग्रेस के सीनियर लीडर जीएम सरूरी ने इल्ज़ाम आयद किया कि सर्दियों के मौसम में किश्तवाड़ में बिजली की फराहमी का नाक़िस निज़ाम की वजह से बिजली सारिफीन को मुश्किलात का सामना है। जम्मू कश्मीर की हुकूमत की जानिब से लोगों के साथ किए गए वादे और नारे खोखले साबित हो रहे हैं। उन्होंने किश्तवाड़ में बिजली के बहरान पर काबू पाने के लिए ठोस इक़दाम किए जाएं। जीएम सरूरी ने मुनसिफ टीवी से बात करते हुए इस सिलसिले में मज़ीद तफसीलात बताई। 1.5 साल के करीब अब वक्त होने जा रहा था। इन्होंने कहा था हम 12 सिलेंडर देंगे, वो भी नहीं इन्होंने दिया। इन्होंने कहा 200 यूनिट हम फ्री बिजली देंगे और वो भी नहीं। और इन्होंने कहा था इंद्रवाल में कि बड़े मजमे में कहा था कि ये जो बिलें आएंगी इनकी पेमेंट हम करेंगे और ये स्मार्ट मीटर जो लगेगा उनको चनाब में फेंकेंगे। और रियासत के बहुत बड़े लीडर ने कहा था कि हम जम्मू कश्मीर में इनको जहन्नम में फेंक देंगे। और आज वही कह रहे हैं कि स्मार्ट मीटर भी 100% लगने चाहिए। आज वही कह रहे हैं कि कोई फ्री बिजली तब तक आपको नहीं मिलेगी। और उसके बाद आज उन्होंने, बड़े अफसोस की बात है, मैं इसकी मजम्मत करता हूं कि आज 20% इन्होंने रेंट जो है बिजली का किराया और बढ़ा दिया। इससे ज्यादा पंजाब के गवर्नर गुलाब चंद कटारिया इस वक्त जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं। इस मौके पर गुलाब चंद कटारिया ने खास तौर पर श्रीनगर की झीलों की सताइश की। उन्होंने कहा कि सर्द मौसम के बाद भी यहाँ सयाहों को बहुत मज़ा आएगा। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता चंद बरसों में जिस तरह यहाँ सयाहत में इजाफा हुआ है वो काबिल सताइश है। डल लेक में बोटिंग किया जाए। वैसे तो मैं झीलों की नगरी उदयपुर का हूँ, इसलिए हमारे यहाँ भी झीलें और बोटिंग है, लेकिन यहाँ का एक विशेष है। एक तो मौसम जिस प्रकार का ठंडा रहता है वो टूरिस्ट को बहुत अच्छा लगता है। कपड़े जरूर पहनने पड़ते हैं, लेकिन जब बाहर निकलने के बाद जो उसका आनंद होता है वो अलग प्रकार का होता है। दूसरा क्या है कि पिछले कुछ वर्षों में जो टूरिज्म यहाँ बढ़ा है उसके कारण से एक तरह से लोगों को इधर आने का भी एक स्वभाव। पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के तर्जुमान इकबाल अहमद रंबू ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा अगारुल्लाह मेहदी के जम्मू कश्मीर में रिजर्वेशन के मसले के बारे में हालिया रिमार्क्स पर रद्दमल जाहिर किया। इकबाल अहमद ने कहा कि हमारा भी मानना है कि किसी भी तबके का रिजर्वेशन ख़त्म नहीं किया जाना चाहिए ताकि सबको उनका बराबर हक मिले। इकबाल अहमद ने मुनसिफ टीवी के नुमाइंदे से बात करते हुए कहा कि हमारी पार्टी हर तबके के लिए तहफ़्फ़ुज़ात की हामी है। इकबाल साहब आपका खैर मकदम है मुनसिफ टीवी में। ये बताइए कि जिस तरीके से रिजर्वेशन का मसला आ रहा है, कल भी अगर उन्होंने ट्वीट करके ये बता दिया कि अगर हुकूमत ने रिजर्वेशन का मसला हल नहीं किया तो 20 दिसंबर के बाद वो स्टूडेंट के साथ एहतजाज में बैठेंगे और अब की बार जो एहतजाज होगा वो एक दिन का नहीं होगा, वो एहतजाज लंबा चल सकता है। क्या कुछ कहेंगे, किस तरीके से आप देख रहे हैं इस मसले? देखिए, ये जो रिजर्वेशन का मसला है आपको पता है काफी देर से चल रहा है। ये एक नाइंसाफी का मसला है। हमारी पार्टी भी यही कहती है कि आप किसी से रिजर्वेशन छीनिए मत, मगर सिर्फ रिजर्वेशन को रैशनलाइज कीजिए ताकि सबको अपना हक बराबर मिले।
اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ نے کمیٹی بنائی تھی, کمیٹی نے رپورٹ دیا, اور اس کے بعد ابھی نہیں معلوم ہے کہ اس رپورٹ کے بعد وہ لیگل سیکشن میں گیا. مطلب ایک کلیئر کٹ انہوں نے نہیں جواب دیا کہ انہوں نے اس ریزرویشن ایشو کا کیا کیا. تو ایک طرف سے لوگوں میں بھی اور اسٹوڈنٹس میں بھی تشویش ہو رہا ہے کہ کیا گورنمنٹ یہ ریزالو کرے گی بھی کہ نہیں. تو اسی اسنا میں اگر سری نگر کے مضافاتی علاقے نشاد باغ میں مقامی افراد نے سمارٹ میٹرز کی تنصیب کے خلاف احتجاج کیا. کہتے ہیں کہ علاقے میں پانی کی شدید کمی ہے اور گھریلو ٹیوب ویل بجلی پر چلتے ہیں. مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ پانی کے بحران کو حل کیا جائے, اس کے بعد ہی سمارٹ میٹرز کی تنصیب پر غور کیا جائے. جو ہم اسمارٹ میٹرز کے خلاف نہیں ہے, لیکن سب سے پہلے ہماری جو بات ہے نا, ہم یہاں پہ جو پانی کا پرابلم ہے, جو آپ دیکھ رہے 2004 میں بنی ہے, تب سے ابھی تک اس پہ کوئی کام نہیں ہوا. اور یہاں کے جو لوگ ہیں نا, سبھی جو پانی آتا ہے نا وہ موٹر سے آتا ہے. جو ان کا جو موٹر ہے نا وہ نیچے 200 فٹ نیچے ہے. ان کے لیے ان کو پاور ضروری لگانا ہے. جب وہ پاور اس پہ لگاتے ہیں تو میٹر تو آلریڈی اوپر چڑھے گا. اس کی وجہ سے انہوں نے بولا کہ اسمارٹ میٹر ہم تب تک نہیں لگائیں گے جب تک ہمارا جو یہ پانی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. جموں کشمیر ویمن امپلائیز ایسوسی ایشن نے سری نگر کے پریس کلب میں ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا, جس میں خواتین کی حمایت اور انہیں بااختیار بنانے کے لیے نئے پلیٹ فارم کا آغاز کیا گیا. ڈاکٹر نازیہ نے بتایا کہ ایسوسی ایشن کا مقصد کام کی جگہ پر خواتین کو درپیش چیلنجز سے نمٹنا اور ان کی پیشہ ورانہ ترقی کے مواقع فراہم کرنا ہے. سب سے پہلا ہمارا ہے ویژن اینڈ پرپز. ویژن اور پرپز میں جو ہمارا نیا سفر ہوگا اس میں ہم سب کا ساتھ, سب کا وکاس چاہتے ہیں. دین the second point is empowerment. Empowerment is a key aspect and that is necessary for the growth of our society as well as our nation. For the future, جو ہمارا فیوچر ہے, جو ہمارا مستقبل ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے جموں کشمیر کے سری نگر کی کشمیر یونیورسٹی نے فن اور ثقافتی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے سالانہ یوتھ فیسٹیول سونزل کا انعقاد کیا. آرٹ اور کلچر کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ اس فیسٹیول کا مقصد کشمیر یونیورسٹی کے طلباء کو ثقافتی پروگرامز, میوزیکل شوز, مباحث آرٹ کے مقابلوں اور آرٹ سے متعلق دیگر سرگرمیوں کے ذریعے اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو ظاہر کرنے کا ایک پلیٹ فارم فراہم کرنا ہے. اس موقع پر بات کرتے ہوئے کشمیر یونیورسٹی کے کلچرل افسر ڈاکٹر شاہد علی خان نے کہا کہ یونیورسٹی کی جانب سے آرٹ اور ثقافتی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے سالانہ یوتھ فیسٹیول سونزل کا انعقاد کرتی ہے. یہ ہر سال ہونا چاہیے اسٹوڈنٹس کے لیے. ہم پڑھائی میں اپنی بزی ہوتے ہیں تو اس سے ہمارا مائنڈ بھی فریش رہتا ہے اور بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. یہاں پہ میوزک ہوتا ہے, صوفزم ہوتا ہے اور پوئٹری ہوتی ہے. یہ کشمیر یونیورسٹی میں یہ ایک بار ہوتا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ 2 بار ہو جائے. دا ہائیسٹ سیٹ آف لرننگ. یہاں ضروری بنتا ہے اسٹوڈنٹس کو ہم ریکرنگ کی یہ چیزیں آرگنائز کریں تاکہ یہ جو کلاس رومز میں پورا سٹریس رہتا ہے ساربل, اور یہاں آ کے ٹیلنٹ کے طور پہ ایک تو اپنے ٹیلنٹ کا مظاہرہ کریں. اشوک چکر ایوارڈ یافتہ ان کے نذیر احمد وانی کو ان کی 7ویں یوم شہادت پر ارکان خاندان اور دیگر نے خراج عقیدت پیش کیا. ان کے نذیر احمد وانی کے اہل خانہ نے آج ان کی 7ویں شہادت کی برسی منائی اور اس بہادر سپاہی کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا. آج کے دن جو کہ 25 نومبر ہے, میرے شوہر شہید کا آج بلیدان دیوس ہے. اس دن میرے شوہر نے اپنی قربانی دے کر ثابت کر دیا کہ ہم کشمیری بھی دیش سے محبت کرنا جانتے اور فرض نبھاتے ہیں. ہمارے نبی نے فرمایا وطن سے محبت ایمان ہے. میرے شوہر اپنے وطن کی سیوا کرتے کرتے اس دنیا سے چل بسے. میرے شوہر کی خواہش. ضلع اننت ناگ کے تلکون بجبہاڑا میں گزشتہ رات ایک بڑی آگ نے 3 گاؤں خانوں کو تباہ کر دیا. تاہم رہائشی مکانات محفوظ رہے. فائر اینڈ ایمرجنسی سروس, پولیس اور مقامی افراد نے کئی گھنٹوں کی کوشش کے بعد آگ پر قابو پا لیا. جانی نقصان نہیں ہوا. کرشی وگیان کیندر پونچھ میں اگریتھون 2.0 کے سلسلے میں آج ایک روزہ روبوٹ کیمپ کا کامیاب انعقاد کیا گیا, جس کا بنیادی مقصد ضلع کے نوجوانوں میں زراعت اور اس سے منسلک شعبوں میں کاروباری صلاحیتوں کو فروغ دینا تھا. اس تقریب میں 18 سے 35 سال کی عمر کے نوجوان بشمول خواتین ایک بڑی تعداد میں شریک رہے.
اس بوٹ کیمپ کا ہمارا مقصد یہی رہتا ہے کہ ہمارے جو ینگ یوتھ ہوتے ہیں، خاص کر اس میں ہمارا وومن اور یوتھ اور والنریبل کمیونٹیز جتنی بھی ہے، ان کے انڈر یہ جو پروجیکٹ کی خاص کر جو سہایتا اس پروجیکٹ میں ہو رہی ہے. تو اس ضمن میں سر ہم نے یہاں پہ آج اس بوٹ کیمپ کو آرگنائز کیا ہے، جس میں ہمارے کم سے کم 100 جو ہے ہمارے یوتھ، جس میں دختر رسول حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کی مناسبت سے پورے پونچھ شہر میں عزاداری کا سلسلہ جاری ہے. پونچھ شہر کی مرکزی امام میں 3 روزہ مجالس اعضاء کا آغاز 1 ربیع الثانی سے شروع ہو گیا ہے، جو 3 ربیع الثانی تک جاری رہے گا. ان مجالس میں کثیر تعداد میں مومنین بالخصوص خواتین و حضرات کی شرکت متوقع ہے. جب بھی وادی کشمیر کی خوبصورتی کا ذکر ہوتا ہے تو سرسبز پہاڑ، گھنے جنگلات، بہتے آبشار اور دنیا بھر میں مشہور ٹیولپ گارڈن سب سے پہلے ذہن میں ابھرتے ہیں. سری نگر کا مشہور ٹیولپ گارڈن ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اپنی جانب کھینچتا ہے. تاہم پچھلے چند برسوں سے وادی کے مختلف اضلاع میں چھوٹے ٹیولپ گارڈن بھی قائم کیے جا رہے ہیں، جنہیں دیکھنے کے لیے مقامی لوگ بڑی تعداد میں پہنچتے ہیں. ہم نے یہاں پہ ٹولپ کا جو سوئنگ سیزن ہے ہم نے سٹارٹ کیا ہے، جو ابھی 2-3 دن اور چلے گا. اور اس سال ہم پچھلے سال کے مقابلے اور زیادہ ٹولپ لگا رہے ہیں. اگر پچھلے سال ہم نے 1 لاکھ ٹولپ لگایا تو آئی ہوپ کہ اس سال ہم اسے کچھ 15% زیادہ ٹولپ لگا رہے ہیں. اور ہمارا یہی فوکس ہے کہ ہم اس ٹولپ کو کیسے. اپنی پارٹی کے صدر الطاف بخاری نے منگل کو کرالگڑھ ہندواڑہ میں ایک کارکن کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم اور وزیر داخلہ سے مطالبہ کیا کہ جموں کشمیر کے نوجوانوں کے ساتھ کیا گیا مکالمے کا وعدہ پورا کریں، کیونکہ نوجوان مایوسی کا شکار ہیں. انہیں مستقبل کے لیے واضح روڈ میپ کی ضرورت ہے. جموں کشمیر حکومت نے منگل کو وادی کشمیر اور جموں خطے کے سرمایہ زون کے اسکولوں کے لیے موسم سرما کی تعطیلات کے شیڈول کا اعلان کر دیا. ایک سرکاری حکم کے مطابق پری پرائمری کلاسز 26 نومبر سے موسم سرما کی تعطیلات کے لیے بند ہو جائیں گی، جبکہ کلاس 1 سے 8 کے طلبہ کا کلاس ورک 1 دسمبر کو ختم ہو جائے گا. اسی طرح کلاس 9 سے 12 کے لیے تعلیمی کام 11 دسمبر سے بند ہو جائے گا. 8ویں جماعت تک کے اسکول آئندہ سال 1 مارچ کو دوبارہ کھلنے والے ہیں، جبکہ اعلیٰ کلاسز 1 ہفتہ قبل یعنی 22 فروری کو دوبارہ شروع ہوں گی. میرا یووا بھارت نے ضلع انتظامیہ اننت ناگ کے اشتراک سے سردار ولبھ بھائی پٹیل کی 150ویں یوم پیدائش کے موقع پر رن فار یونٹی کا انعقاد بجبہاڑا نجی اسکول میں کیا ہے. دوڑ میں طلبہ، اساتذہ اور مقامی نوجوانوں نے جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کی. پروگرام کا مقصد قومی یکجہتی کو فروغ دینا اور نوجوانوں میں اجتماعیت کا جذبہ پیدا کرنا ہے. محکمہ ہینڈی کرافٹ و ہینڈلوم کی طرف سے آج جموں کشمیر کے دستکاروں میں سالانہ ایوارڈز تقسیم کیے گئے. تقریب کی صدارت نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری نے کی اور انہوں نے ایوارڈ بھی تقسیم کیے. کرنا شائننگ بینڈ جو شکتی وجے بریگیڈ کی سرپرستی میں کام کر رہا ہے نے سری نگر میں محکمہ ثقافت امور نوجوانان کی نگرانی میں منعقدہ ثقافتی مقابلے میں لوک گیت اور لوک رقص دونوں زمروں میں دوسری پوزیشن حاصل کر کے علاقے کا نام روشن کیا. چنگداڑ کے باصلاحیت نوجوانوں کی یہ کامیابی نہ صرف پہاڑی ثقافت کی شاندار نمائندگی ہے بلکہ اس خطے میں ابھرتی ہوئی فنکارانہ مہارت کا ثبوت ہے. پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن آف کشمیر نے منگل کے روز حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ تعلیمی شعبے کے لیے مستحکم اور طلبہ دوست پالیسیاں مرتب کرے تاکہ اسکولوں، طلبہ اور والدین کو بار بار بدلتے قواعد و ضوابط سے نجات مل سکے. سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے صدر بابا نظر الاسلام نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ طالب علم کے لیے موزوں تجاویز اور ضوابط وضع کیے جائیں. جو یہ انہوں نے کر دیا ہے، مجھے ان کا ایک ہی چیز گورنمنٹ کا چاہیے کہ جو یہاں پہ وہ ماڈل انسٹیٹیوشنز بھی ہمیں دکھائیں. ہم نے ماڈل انسٹیٹیوشن دکھا کے رکھے ہیں ان کو. آپ دیکھیے چاہے ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں ہو، ڈسٹرکٹ پلوامہ میں ہو، یہاں پہ پٹن سائڈ میں ہو، سری نگر میں ہو، آپ دیکھیے اکراس رائٹ فرام تین فال. تو JKL ڈائری میں فی الحال اتنا ہی. آداب.